बड़ी ज़रूरी है और है भी बड़ी आम एक मौजू है। वो ये है कि हमारा माशरा में तलाक बहुत ज़्यादा होगी, रिश्तों कामयाब नहीं रहते, निकाह पाए तकमील तक नहीं पहुँचते। वो निकाह जिसके पर 4 लाख 5 लाख 10 लाख को खर्चो कियो जाए, 4 महीना 10 महीना 50 दिन 60 दिन तो बाद उसको एक कोई मामला खराब हो जाए। इसकी कुछ वजूहात उलमा ने बयान करनी भी चाहिए और तब सुननी भी चाहिए। इंशाल्लाह सुनेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह का हुक्म। इसकी कुछ वजह है क्यों ये निकाह खराब है, क्यों इसका ये मामला जड़ा बिगड़ जाए। अगर शौक के नाल दो खानदान आपस में रिश्तों करें, शौक के नाल बड़ी एक दिल लगी के नाल बड़ी खुशी के नाल अगर रिश्तों की हो जाए, क्यों ये रिश्तों कामयाब नहीं होते, क्यों हम इस ना पाए तकमील तक नहीं पहुंचा सकता। तुमने मेरी गल समझा। इसकी 2-4 वजह बयान फरमाई उलमा। सब तो पहला इसकी यह वजह है कि जिस अंदाज में हमारो निकाह होना चाहिए तो उस अंदाज में हमारो निकाह नहीं होता। हमारा माशरा में जिस शरीयत जिस निकाह ना पसंद करे, बदकिस्मती की गल है कि उस अंदाज को निकाह नहीं होता। निकाह में पहले नंबर में के काम करनी हमारा यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी फर्क है। कुछ लोग ऐसा ही वे 15 दिन निकाह को जो प्रोग्राम है ये 15 दिन पहले ही खत्म कर ली, यानी निकाह ब्याह तो पहले ही 15 दिन आज जान जाए ना प्लान जो है वो कद हो जाए। उसको उसकी वजह यह है कि ब्याह वाले दिन शरीयत को दीन को कोई मसलो नहीं होना चाहिए। अल्लाह नाउज़ु बिल्लाह में सोची कि ब्याह में हमने किसी किस्म की कोई डिस्टरबेंस लोड़ी ही नहीं, रुकावट नहीं होनी चाहिए गान बजान में, रुकावट नहीं होनी चाहिए ढोल ढमक्का में, रुकावट नहीं होनी चाहिए डांस में, रुकावट नहीं होनी चाहिए बेहयाई में, रुकावट नहीं होनी चाहिए हमारा अपना रवाजा में, किसी किस्म की कोई रुकावट होनी चाहिए। इससे सिर्फ यही वजह है कि निकाह हो जाए 15 दिन पहला। पहली वजह यह, अगर हम जिस काम की शुरुआत गलत हुई, जिस काम की शुरुआत बेहयाई के नाल हुई, जिस निकाह की शुरुआत बहरा रवि के नाल हुई, जिस निकाह की शुरुआत गलत काम के नाल हुई, डांस के नाल ढोल के नाल डमक्का के नाल, मुसलमान ने देखना चाहिए क्या वो निकाह कामयाब है। खुदा गवाह है वो निकाह कामयाब है। कुछ टाइम तो बाद उसमें प्रॉब्लम रहेगी, क्योंकि ना उसमें अल्लाह राजी, ना अल्लाह को रसूल राजी, ना उसमें शरीयत राजी, ना उसमें दीन राजी। पहली वजह यह है, अगर हम चाहवा कि मिसाल के तौर पे मारो घर बस जाए, हम चाहवा जो रिश्तो हमने खुशी के नाल कियो इसमें खुशी कायम रहे, सब तो पहलो मामलो हमने ये याद रखना चाहिए बराए मेहरबानी बराए करम। अगर हम बाकी का मामलाता में दीन न मद्देनजर रखा, निकाह का मामला में हमने दीन मद्देनजर रखना चाहिए। इसमें भी हमने खास कर इस इलाका में हमारा इस जगह में उनका शौक के नाल पढ़ूंगा। पता है क्यों? वजह यह है कि इस इलाका में इस जगह में ऐसा कोई मामलो नहीं होता, यानी इस्मानी अजुनी होता तो क्या पता अल्लाह ताला ना। मेरी इंफॉर्मेशन इतनी है कि कोई ऐसा मामलो नहीं। सब तो पहले मसलो ये है कि निकाह का अंदाज में होना चाहिए तो, निकाह शरीयत का अंदाज में होना चाहिए। तो जिस वक्त कोई मर जाए उस वक्त इंसान अगर मिट्टी भी चकेगा ना, मिट्टी कबर में सटन, पहले मौलवी साहब ने पूछेंगे सजा हाथ के नाल चकनी है कि ना खबा हाथ नाल चकनी, पूछी ना। ब्याह में क्यों नहीं पूछता मौलवी साहब यो करनू है या नहीं करनू? क्या ब्याह यो दीन दोबारा है? यो दीन को एक मामलो है कि शरीयत को एक मसलो है। सब तो पहलो मामलो जिसके ना निकाह टूट जाए, रिश्ता में खलल पैदा हुआ, वो यो है कि निकाह उस अंदाज को नहीं होता जिस अंदाज को होना चाहिए। पहलो मसलो याद रखो जी, निकाह उस अंदाज को नहीं होता जिस अंदाज को करना चाहिए होना चाहिए। दूसरा मसला वो यो है कि हमारे को तहम्मुल नहीं, निकाह हो गयो इस लड़का के को बर्दाश्त नहीं, काश अगर ये दो एक यो रिश्तों कायम हो जाए। और इसना जित बर्दाश्त करनी थी, जितना तहम्मुल को, जितना सबर को एक पैगाम देनू थो, जिसने सबर करनू थो, ओ इस तो सबर नहीं होता। यो बेसब्रो है, यो के कम करे निकी निकी गल्लां के पर लड़ाई कर, निकी निकी गल्लां के पर कोई बड़ो मसलो नहीं होता। साग में लोन काटे यो बड़ो मसलो है छोटा, ऐतनी मामला के पर तलाक के पर मसला नहीं। साग में लोन नहीं या चामा नहीं लोन पे, मिसाल के तौर पे यो कोई बड़ो मसलो, तलाक का बड़ो मसलो कि नहीं यो
اس مسئلہ کے پر ہم طلاق تک جا پہنچا شرم کی گل ہے. اچھا دوجے معاملہ یہ ہے کہ ہوں بھواں مطلب میرے جت بھی کتنے نکاح کو پروگرام ہے وہ کوشش کروں وہ 2-4 گل کروں عادت ہے کی کیا پتہ تم نے صحیح لگے یا نہیں غلط لگے تانگ مت ہے. پہلو معاملہ یہ ہے کہ ہم نکاح اس انداز میں نہیں کرتا جس انداز میں ہم نہ کرنا چاہیے. دوسرے نمبر میں اس لڑکا میں اس کا کارگاہ میں بھی برداشت نہیں ہوتی کارگاہ میں بھی برداشت نہیں ہوتی. مثال کے طور پہ کار میں بچی ہے یا کسی وقت چرکی اٹھائے آپ نہیں تھی ہے نا کسی وقت کیا کرے ہاں اس کو پائی اس نہ یا کار کو کوئی کہہ گو کہ تدے اٹھ رہے کر باپ کے کہہ گو جو نکی ہے سیکھتا ٹائم لگ جائے گا سیکھ جائے گی مگر اس سے کار میں جس وقت بو آوے وہ بچاری اگر تدے بھی اٹھائے گی تد بھی کینگا کہ یعنی جڑی نظر تھی گیا پر وہ نظر بو گیا پر رشتوں تاں ہی کامیاب رہتا ہوا جس وقت جڑی نظر تھی گیا پر تھی وہی نظر کس پر ہونی چاہیے تھا. اگر تی سیکھتا سیکھ جائے وہ نہیں سیکھتا اس نے بھی کہنا چاہیے کہ چھوٹی ہے سیکھتا اس کے پر بھی شفقت کی نظر کرنی چاہیے. تی کے پر شفقت کی نظر بو کے پر نہیں پانی تھی. دوسری نمبر میں یا کسی نواں کار میں جائے یا تی ہے اس نے اپنو کاریہ چھوڑے گی نواں کار میں جائے گی ات کا لوگ اس واسطے نواں ہوئیں گا ات کو مکان ات کی جگہ اس واسطے ہو سکے کسی وقت غلطی ہو جائے بیچاری اس چھوٹی غلطی کی وجہ تو تحمل بردباری ایک اپنا اس مزاج کے اندر تلخ مزاجی یا تلخ بیانی اس وجہ تو رشتوں کا کمزور ہو جائے. دو وجہ. تیسری وجہ پردہ پوشی نہیں کرتا ہم کسی پردہ پوشی نہیں کرتا حالانکہ رشتہ میں سب تو ضروری چیز پردہ پوشی ہے. حضور علیہ السلام کی خدمت میں ایک صحابی آیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری اپنی بیوی کے نال نہیں بنتی میری اپنی بیوی کے نال بنتی روایت سن کیا فرمایا تانگ آ گیا تھا میری اپنی بیوی کے نال نہیں بنتی. اس نے فرمایا کہ معاملو یا رسول اللہ یو یا خامی بھی ہے یو کم نہیں کرتی یو کم نہیں یا خامی کاسی خامی اسی گڑائی. حضور علیہ السلام مسکرائے اور فرمایا تو دس خامی اتنی دسی کیا تیری بیوی میں کوئی خوبی بھی ہے خوبی دس کا خوبی ہے خامی دس چی اسی گڑائی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے نہیں آتی یا چیز بنانی یا رسول اللہ یا نہیں آتی یا ساری حضور نے سنی ساری فرمایا پہلا سنا ساری لاسٹ کے پر حضور نے فرمایا کیا خوبی بھی ہے اور اس کو اچانک ذہن کیا گیا خوبی کی طرف یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک خوبی ہے مجھے بڑی پسند ہے. فرمایا کہ میں یا رسول اللہ ساری چیز اپنی جگہ آگے پر ہے یا رسول اللہ امانت دار بڑی ہے کدے میری عزت کے پر کدے آن چاند دے سیں یا رسول اللہ مر جائے گی لیکن میری عزت کے پر آن چاند دے سیں. فرمایا تینا مبارک ہے اس باقی ساری خامی ایک سائڈ کے پر اس خوبی کی وجہ تو محمد رسول اللہ گواہی دیوا کہ تیرا جیسی بیوی کسی کی آئی نہیں. سبحان اللہ. تو چل واپس خامی ہو سکی لیکن تو خوش نصیب انسان ہے جس نے اللہ تعالیٰ نے ایسی بیوی عطا فرمائی جڑی تیری عزت کی حفاظت کرے. اگر کسی وقت 10 خامی بھی ہو جی لیکن بھی جڑی خوبی بھی نظر انداز کرنی چاہیے. کار میں ایک خامی ہوگی اس کو مطلب کیا ساری خوبی نظر انداز ہو جی خوبیاں نہ پردہ پوشی. دوسری نمبر میں اس بیوی جڑی یا کار میں بو آئی نوی یا بچی آئی اس کی گل اگر خدا نہ کرے اس تو کوئی غلطی ہو جائے اسے نہ سمجھا لے اس کی گل ہمسایہ تک پہنچانی جس وقت یا گل ہمسایہ تو سنائیں گے دسو اس کا دل کے پر کے بھی یا گل جڑی اسے نہ سمجھانی چاہیے تھی بیٹا یو کامی تو اس طرح کر یو کامی تو اس طرح اگر تو اس طرح سمجھاتا ہو اگر یو خاندار اس طرح سمجھاتا ہے نا خاندار کر کو یا خوش ہو جاتی ہے بیچاری خوش ہو جاتی ہے نا. باپ بھی کار سمجھاوا تو نا باپ کے بدلہ دوجو باپ ہے وہ سمجھاوا یا خوش ہو جاتی ہے مگر یہی گل جس وقت یا ہمسایہ تو سنیں گے شریک تو سنیں گے اپنا اس کو دل ٹوٹ جائے گا رشتوں کمزور ہو جائے گا طلاق تک معاملہ آپ ہو جائے گا. جڑو رشتوں جتنا بھی یا میری گل یاد رکھیے ہم خوشی کے نال رشتوں کرا اللہ تعالیٰ اس نے خوشی کے نال قائم و دائم رکھنا چاہیے رشتہ اس رشتہ میں خلل ہونی چاہیے. یہ گل ان گلاں کے پر توجہ کریں گے انشاءاللہ توجہ کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ میرے کہنوں قبول فرمائے اور تھارو سنو قبول فرمائے. سارا دوزانو ہو گئے بیس جب وہ نکاح کو